अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ रियाज आजिज़ और आज बात करेंगे महंगाई पर, जिस पर कोई बात नहीं कर रहा। जो दरअसल काम है सियासी जमातों का, जो दरअसल काम है अपोजिशन की जमातों का, लेकिन इस पर कोई बात नहीं कर रहा। और सियासी जमातें अपने अपने मफादात के लिए, क्योंकि देखिए 13 जमातों का तो ये इत्तेहाद है जो हुकूमत में बैठा हुआ है, तो ये इनसे तो तवक्को ही अबस है कि इससे आप बात करेंगे या उम्मीद लगाएं कि ये महंगाई के खिलाफ इनको तो इक़दाम करने चाहिए। लेकिन जो अपोजिशन है उसको भी अपनी सियासत से फुर्सत नहीं है, वो अपने मामलात को सीधा करना चाहती है। वो उसके जो टारगेट्स हैं वो आवाम के मसाइल नहीं हैं, उनके टारगेट्स ये हैं कि हम हुकूमत में कैसे दोबारा आएँ। जो सियासी जमातें हैं वो असल में सियासत नहीं कर रही बल्कि इक़्तिदार की कोशिशें कर रही हैं। तो इक़्तिदार की कोशिशें करने में तो महंगाई का सवाल ही नहीं है या आवाम के मसाइल का तो सवाल ही कोई नहीं आता ना, वैसे भी नहीं आता। ये कॉमन सेंस में ही बात नहीं आती कि वो लोग जिनका टारगेट आपके मसाइल नहीं है वो आपके लिए क्यों बात करेंगे। वो उनके तो ठीक ठाक मामला चल रहे हैं, किसी का किचन कोई चला रहा है, किसी का किचन कोई चला रहा है, किसी का किचन खुद चला रहा है उसका बिजनेस, और ऐसा बिजनेस के डॉलर्स में खेल रहे हैं। ऐसा बिजनेस के सुबह उठते हैं तो पता चलता है 2 करोड़ रुपए उनके अकाउंट में बढ़ गए। ये वो लोग हैं, वो क्यों आपकी और गरीब लोगों की फिक्र करने लगे। वो तो सिर्फ अपने मसाइल के ऊपर अपने टारगेट पर नज़र रख कर बात करते हैं और कर रहे हैं। मुल्क की कोई भी सियासी जमातों में बिला तखसीस बात कर रहा हूँ कि वो यही उसका एजेंडा है कि वो इक़्तिदार में कैसे आए। वो उसका एजेंडा ये नहीं है कि मसाइल कैसे हल हों। इक़्तिदार में आकर, अच्छा ये इससे भी ज़्यादा अहम बात यह है कि जो मौजूदा मसाइल हैं इनका हल उसके पास कुछ नहीं है। वो सिर्फ ये चाहते हैं कि किसी तरीके से इक़्तिदार में आ जाएं, और जब वो इक़्तिदार में आएंगे तो जितनी महंगाई इस वक्त हुई है उससे वो 2 गुना 3 गुना ज़्यादा करके जाएंगे। इसलिए कि वो कहेंगे कि पुरानी हुकूमत ने हमें ये लेगेसी छोड़ी है, हमें तो विरसे में मिली है ये सब कुछ। मसाइल का हल उनके पास भी नहीं है क्योंकि संजीदा नहीं है मसाइल का हल करने में। और जो उनके जो मोहरे इधर से उधर करते हैं या डोरियां हिलाते हैं, वो लोग भी अब इससे बिल्कुल आरी हैं इस मसले से कि आवाम के ऊपर कितना बोझ पड़ रहा है और कैसे पड़ रहा है। नए नए टैक्स लगा रहे हैं, सुपर टैक्स लगा दो, फलाना टैक्स लगा दो, और इतने लोगों से पैसे किसी तरीके से हासिल कर लो, किसी तरीके से अपनी हुकूमत बचा लो, IMF से मुज़ाकरात कर लो, मान लो उसकी बातें, बाहर निकल के ये कह दो कि बड़े सख्त फैसले हैं जी, बड़े मुश्किल फैसले हैं जी, आवाम के लिए बड़े मसाइल हैं, हम नहीं चाहते लेकिन हम कर रहे हैं। क्यों बेवकूफ़ बना रहे हैं आप? किसको बेवकूफ़ बना रहे हैं? आपके पास विल ही नहीं है काम करने की। आपके आपस के मसले तो पहले हल करो। पहले ये तो जिस मुल्क का वजीर दिफा ये कह रहा हो कि हम डिफॉल्ट हो चुके हैं, हम एक डिफॉल्ट कंट्री में रह रहे हैं, बाकी क्या रह जाता है फिर? आपके पास जवाब क्या है ये बात कहने का कि आप डिफॉल्ट से बचा रहे हैं मुल्क को? आप तो कर चुके। फिर वो तो इमरान वाले जो कहते हैं वो ठीक कहते हैं कि भाई हमने तो इतना छोड़ा था, 15, 16, 20 अरब डॉलर छोड़े थे, 18 अरब डॉलर छोड़े थे, इन्होंने खत्म कर दिए। ये ठीक है कि जब वो जा रहे थे तो उस वक्त ही ज़र मुबादला के ज़खायर में कमी वाक़ई होना शुरू हो गई थी, लेकिन असल में तो आपके दौरे हुकूमत में डिफॉल्ट हुआ ना। वो देखिए मरियम नवाज को वो कहती फिर रही है मेरा ताल्लुक ही नहीं हुकूमत से। असल हुकूमत तो उस वक्त होगी जब नवाज शरीफ आएंगे। अरे नवाज शरीफ आगे कौन सी तीर बम चला लेंगे भाई? उन्होंने भी यही करना है, उनके वजीर खजाना तो यही बैठे ना। चलिए नवाज शरीफ खुद नहीं है, वजीर खजाना इसाक डार तो यही बैठे ना। क्या कर लिया उन्होंने अवाम के लिए? वो उस माफिया की नजर हो गया, उनकी सारा मामला जो उनकी पॉलिसीज उन्होंने थोड़ी बहुत बनाई। तो देखिए पाकिस्तान के मसाइल अगर हल करना चाहें तो वेयर देयर इज अ विल देयर इज अ वे, लेकिन यहाँ तो विल ही नजर नहीं आ रही है। यहाँ तो मसला कुछ और है, मामला कुछ और है। उनका हदफ है अपनी हुकूमत को पहले हासिल करना था, हदफ यानी मौजूदा PDM का असल हदफ था हुकूमत हासिल करना, अब उनका हदफ है हुकूमत बचाना। मसला ये पाकिस्तान में सियासत करने का एक वाहिद उसूल ये है कि पहले हुकूमत के लिए कोशिश करो और जब हुकूमत में आ जाओ तो फिर हुकूमत बचाने की कोशिश करो। ये है सियासत का मरकज़ हमारे मुल्क में। और ये जो इस नहज पर पाकिस्तान की सियासत पहुंची है उसमें एस्टेब्लिशमेंट असल जिम्मेदार है। उन्होंने इस किस्म के हालात इस पाकिस्तान में पैदा किए कि पहले हुकूमत में आती हैं सियासी जमातें, फिर वो पहला 1 साल या 8 महीने शायद उनके सही गुजरते हैं, फिर बाकी सारा टाइम उनका हुकूमत बचाने में गुजर जाता है और फाइनली वो नहीं बचा पाते। यानी वजीर आजम बदल जाता है। चलिए पिछले
کئی ٹینیور سے تو یہ ہو رہا ہے کہ وزیر اعظم بدل جاتا ہے، تو بدل تو جاتا ہے بھائی، حکومت تو ایک چلتی نہیں ہے 5 سال تک. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اس کا اصل ذمہ دار کون ہے اس صورتحال کا، کہ پہلے حکومت میں آؤ. حکومت میں آنے کے لیے وہ اسٹیبلشمنٹ سے ساز باز کرتے ہیں. پھر جب حکومت میں آ گئے تو اب حکومت کیسے بچنی ہے یہ اس کی پلاننگ کرنا ہے، کیونکہ وہ اسٹیبلشمنٹ ایسے ہتھ کنڈے استعمال کرتی ہے، ایسے اپنے مہروں کو فوراً آن کرنا شروع کر دیے یا ان کی ڈوریاں ہلانی شروع کر دی ہے جو حکومت کے لیے تھریٹ بن جاتے ہیں، یا وہ پہلے سے تھریٹس تیار ہوتے ہیں لیکن ایک خاص وقت کا انتظار کیا جا رہا ہوتا ہے، اور یہ سب اسٹیبلشمنٹ کی مرضی اور کہنے پر ہوتا ہے. اس پہ کوئی دو رائے نہیں ہے، کوئی چھپی ہوئی بات نہیں ہے، کوئی نئی بات، کوئی راکٹ سائنس نہیں سمجھا رہا میں آپ کو ناظرین. میں اصل حقائق آپ کو پاکستان کے جو آپ خود جانتے ہیں، شاید میں اس کو ریفریز کر رہا ہوں ساری بات کو، سارے معاملے کو جس طریقے سے پاکستان میں ہوتا ہے. مہنگائی اصل کس طریقے سے لوگ اب رو پڑ رہے ہیں. ان سے بات کرے اگر کوئی میڈیا پرسن تو وہ روتے ہیں، آنسوؤں سے رو رہے ہیں کہ بھائی یہ کیا ہو رہا ہے ہمارے ساتھ. بڑے بڑے دعوے کرتے ہیں، بہت عجیب قسم کی باتیں کرتے ہیں، اسپیچز کرتے ہیں، لوگوں کو بیوقوف بناتے ہیں. آپ سیاست میں رہ کر یا حکومت میں رہ کر آپ کہتے ہیں غریب لوگوں پر کوئی بوجھ نہیں پڑے گا. 170 ارب روپے کے نئے ٹیکسز لگا کے کس کے اوپر لگائے آپ نے؟ کیا جاگیرداروں پہ وہ ٹیکس لگایا آپ نے؟ کیا بڑے لوگوں پہ وہ سارا ٹیکس نیچے شفٹ ہو رہا ہے؟ اور وہ ٹیکس اس طریقے سے شفٹ ہو رہا ہے کہ ہر چیز کی قیمت بڑھ گئی، ہر چیز کی قیمت بڑھ گئی. دالیں، گھی، آٹا، چاول، صابن، بچوں کے دودھ، ایوری تھنگ جو ایک عام آدمی کی ضرورت ہے، جو ایک غریب آدمی کی ضرورت ہے. کیسے آپ باتیں کرتے ہیں؟ یہ اصل میں تو ٹیکس آپ نے غریب لوگوں پر لگایا. جب وہ شفٹ ہو رہا ہے غریب لوگوں کی طرف، آپ نے پیٹرول کے پرائسز بڑھا دیا، آپ نے ڈیزل کے پرائسز بڑھا دیے، وہ غریب لوگوں کی طرف شفٹ کر دیا آپ نے سارا ٹیکس، اور امیر تو پھر پہنچ جاتا ہے. یعنی جب آپ ٹیکس لگاتے ہیں تو اس ٹیکس میں سے بھی اپنا پروفٹ نکال لیتا ہے، وہ نکال لیتا ہے. وہ سارا آپ 10 روپے کا ٹیکس لگاتے ہیں، وہ 12 روپے اپنی پروڈکٹ کی قیمت میں بڑھا کر، اور وہ عوام سے وہ 12 روپے لیتا ہے، وہ 2 روپے فائدے میں جاتا ہے. یہ صورتحال ہے. ایسے میں آپ باتیں کرتے ہیں، بڑی بڑی باتیں کرتے ہیں، کون روکنے والا ہے؟ میڈیا پرسن بھی کیا کرے؟ وہ بیچارے، اس کو بھی 25, 30, 40 ہزار روپے تو تنخواہ ملتی ہے، وہ بھی کسی چینل میں ملتی ہے نہیں ملتی ہے، اور ہر وقت یہ تھریٹ رہتا ہے کہ کس وقت اس کو فارغ کر دیا جائے. وہ بیچارہ کیا کرے گا؟ وہ بس جا کے اپنے این ایل ای کو وہ سارا یا پروڈیوسر کو جا کے وہ حوالے کرتا ہے، یا جو شفٹ انچارج ہوتا ہے کہ بھئی یہ میں لایا ہوں باہر سے، وہ اس کی بھی مرضی ہوتی ہے شفٹ انچارج کی، اس کو چلائے کہ نہ چلائے. تو عوام کی آواز تو پہنچانا، لیکن آواز پہنچانے سے کیا ہوتا ہے؟ ہر دفعہ جب پیٹرول کی قیمتوں میں اضافہ ہوتا ہے، ایک لمبی سی سارے چینل مسلسل اس بات کو نشر کرتے ہیں اور دکھاتے ہیں، اور مختلف جو پیٹرول پمپ پہ جا کر وہاں پر کسٹمر سے اور جو بائکر سے اور رکشے والوں سے وہ انٹرویوز کرتے ہیں. اس کا نتیجہ کیا نکلتا ہے؟ مطلب لوگوں نے یہ بھی سمجھ لیا، اور جن اسٹیبلشمنٹ جو اصل اس میں کاریگر ہے اور سیاستدان جو اصل اس کے بینیفیشری ہیں سارے سسٹم کے، انہوں نے یہ سمجھ لیا کہ اس سے کچھ ہوتا نہیں ہے یار، کہنے دو ان سے، کیا فرق پڑتا ہے. انہوں نے اس بات کو بہت اچھے طریقے سے سمجھ لیا ہے کہ ان کے چیخنے سے کچھ نہیں ہوتا یار، چیخنے دو، لیٹ دم کرائے، کچھ نہیں ہوتا اس سے، ہمارے پر کیا اثر پڑے گا. میڈیا وہ پہلے کہتے تھے میں تمہارے خلاف خبر لگاؤں گا، وہ کہتا ہے خبر مت لگاؤ، تم میری طرف سے آرٹیکل لکھو، اور اس سے بھی زیادہ تم اداریہ لکھو میرے خلاف، ڈزنٹ میٹر فار می. یہ ہے سیاستدانوں کی اپروچ، اور یہی ہے اسٹیبلشمنٹ کی اپروچ. جب تک یہ نظام نہیں بدلے گا، یہ سوچ نہیں بدلے گی، پاکستان کے لوگ اسی طریقے سے رلتے رہیں گے اور رل رہے ہیں. اور مجھے نہیں پتا کہ آئندہ پاکستان کا کیا مستقبل ہوگا. جس طرح کی خبریں آ رہی ہیں وہ بہت خطرناک ہیں، اور خاص طور سے خواجہ آصف کا یہ بیان کہ پاکستان ایک ڈیفالٹ ملک ہے اور ڈیفالٹ ملک میں ہم رہ رہے ہیں، تو پھر بھائی آپ حکومت میں کیوں بیٹھے ہیں؟ یا اگر بات سمجھ میں آتی ہے کہ حکومت میں آپ بیٹھیں تو اس لیے بیٹھیں کہ آپ کا اصل منشا ہی حکومت میں آنے کا تھا. اجازت چاہتا ہوں. اللہ حافظ.